5 बजे के बुलेटिन के साथ मैं हूं सबाशी और मैं हूं लियाकत। बुलेटिन का आगाज करते हैं। सानह लियाकतपुर में 76 अफराद जिंदा जल गए थे। कंदकोट के गांव हुरान जाफरी के मेहनतकश खानदान के 4 अफराद जाँ बहक हुए थे, जिनमें से 3 अफराद की लाशें डीएनए टेस्ट के बाद मिली, लेकिन एक खातून राहीला बीबी की लाश अभी तक नहीं मिल सकी है। जबकि जिला सांगड़ के गांव कर्नल शेर जंग के 6 अफराद भी जाँ बहक हुए थे, जिनमें से 5 अफराद की तस्दीक हो चुकी, लेकिन अभी तक कारी शब्बीर की लाश नहीं मिल सकी। इस सानिया को 47 रोज बीत गए हैं, लेकिन अभी तक मरने वालों के लवाहिकीन को रेलवे हुक्काम ने इमदादी रकम नहीं दी है। इसी पर मजीद बात करेंगे। कंदकोट में मौजूद है आज उसके नुमाइंदे हुजूर बख्श मंगी और सांगड़ में मौजूद हैं आज उसके नुमाइंदे अब्दुल रहमान खास खेली से। लेकिन सबसे पहले हम बढ़ेंगे हुजूर बख्श मंगी की जानिब। जी हुजूर बख्श, अपडेट कीजिए, क्या ताज़ा तरीन सूरत हाल है? जी देखें, ये वाकया तो हुआ था जो 31 अक्टूबर को सानिया लियाकतपुर, जिसमें एक ही घर के कंदकोट के जो रहने वाले थे हुरान जाफरी के गांव से गोरू जाफरी के घर के जो अफराद थे, जिनमें उनकी माँ और उनके 2 छोटे भाइयों की तो लाशें मिल चुकी थी, मगर उसकी जो बीवी थी, नौजवान बीवी, उसका लाश का हाल तक नहीं मिला। हमने जब वहाँ पर गए थे और उनसे सारी सूरत हाल का जायजा लिया, उनसे मालूमात की कि क्या आला हुकाम और रेलवे की जानिब से कोई आप लोगों से कोई रास्ते में है, कोई रास्ता कर रहा है कि लाश कब मिलेगी। और जो ऐलानात किए गए थे शेख रशीद साहब की तरफ से कि जो मरने वाले हैं उनको 15 लाख से 20 लाख रुपए अदा किए जाएंगे, मगर इनके साथ तो कोई रास्ता भी नहीं कर रहा और न ही इन्हें कोई इमदाद मिली है कि वो गरीब मजदूर है, मेहनत कश है। आज इतवार का दिन है, आज भी मैंने उनसे रास्ता किया था, तो वो मजदूरी करके ही अपने घर का गुजर सफर करते हैं, मगर उसके बावजूद भी गवर्नमेंट की जानिब से उनसे कोई रास्ते में नहीं आया और न ही उनके दुख में शरीक होने के लिए यहाँ अवामी नुमाइंदान उनके घर पहुंचे। जी ठीक है, अब्दुल रहमान खास खेली, आप ये बताइएगा, कारी शब्बीर के हवाले से क्या कहा जा रहा है, उनकी लाश क्यों नहीं मिल सकी अब तक? जी बिल्कुल, मैं आपको बताता चलूँ कि इस अफसोसनाक वाक़े को आज 47 रोज गुजर चुके हैं और सांगड़ के नवाई गांव कर्नल शेख के इस सानिया में 6 अफराद एक ही खानदान के शामिल थे। अफसोस से अब तक 5 अफराद की शनाख्त हो चुकी है, लेकिन जो घर के सरबराह थे कारी शब्बीर, उनकी लाश की ताहाल पता नहीं चल सका है। इस हवाले से जब आज न्यूज़ की टीम ने उनके इलाकों गुफाई के से बात की, मुनीर अहमद आ रहे थे, उनका ये कहना है कि इस हवाले से जो रेलवे हुकाम है गुज़िश्ता 2 दिन कबल मेरे पास हमारे घर आए थे और कागजी कार्रवाई में तो टोटल उन्होंने मुझसे दरख्वास्तें लिखवाई है और इसके अलावा कराची की एक रेलवे मुलाजिम की भी टीम। अब्दुल रहमान, आप हमारे साथ मौजूद रहिएगा। अभी अपने नाज़रीन को बताएं कि सानिया लियाकतपुर के जिन मुतासिरीन की शनाख्त नहीं हो सकी है और इमदादी रकम कब मिलेगी, इस पर हम गुफ्तगू कर लेते हैं। CEO रेलवे एजाज अहमद हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया एजाज से। आप ये बताइएगा कि कितने मुतासिरीन ऐसे हैं जिनकी शनाख्त नहीं हो सकी है और इमदादी रकम के हवाले से भी बताइएगा, वो कब तक मिलेगी सर? देखिए जी, 76 डेड बॉडी में 74 की शनाख्त हो गई है और हमने लवाहिकीन को हवाले कर दिए। सिर्फ 2 डेड बॉडीज ऐसी हैं जिनका डीएनए टेस्ट मैच नहीं हुआ, तो उनको हमने अमानतन दफन कर दिया है इधर रहींगिया खान में। और जो कंपनसेशन है वो भी सारा प्रोसीजर कंप्लीट हो गया है। आउट ऑफ 74 60 जो उनके लवाहिकीन है उनके नाम आ गए हैं, जिनके नाम से चेक बनेगा, तो नेक्स्ट वीक इंशाल्लाह उनको हैंड ओवर हो जाएंगे, पैसे डिलीवर कर देंगे। अच्छा सर, आप ये कह रहे हैं कि जो वर्षा जिनकी शनाख्त हो सकी, जिनके वर्षा का नहीं पता चल सका, उस हवाले से फिर आपने क्या SOP बनाई है मजीद? इसको फर्दर हमने उनको जो उनकी अमीर थे, जो मदरसे में जिन्होंने बुकिंग कराई थी, उनको हमने फर्दर लोगों को बुलाया है, जिनमें जो हमने डेड बॉडी अमानतन दफन की है उनका तो डीएनए ले लिया है। ठीक है, अब जो उनके लवाहिकीन आएंगे तो उनसे मैच करा के उनके हवाले करेंगे। अच्छा ये बताइएगा कि जिनकी शनाख्त नहीं हो सकी है उनके लिए आप लोगों ने क्या SOPs रखे हैं, उनके किस तरीके से अहले खाना को फिर इमदादी रकम फराहम की जाएगी? वो जब डीएनए मैच हो जाएगा, उनका जो वारिस डिक्लेयर होगा, तो उसके नाम पे चेक बनेगा। अच्छा, तो सर अब तक कितने ऐसे लोग हैं जिनको आप ये इमदादी रकम दे चुके हैं? लगभग कितने लोग रह गए हैं? ये तकरीबन जो 74 से 60 ऐसे लवाहिकीन 60 डेड बॉडीज लवाहिकीन के नाम आ गए हैं, वारिस जिनके नाम पे चेक बना है उनके चेक बन गए हैं। नेक्स्ट वीक उनको डिलीवर हो जाएंगे। बाकी 14 ऐसे हैं जो अभी डिक्लेयर होने के किसके नाम पे चेक बनना है।
ٹھیک ہے، بہت شکریہ اعجاز احمد صاحب ہم سے گفتگو کرنے کے لیے. ایک بار پھر کنکوٹ کا رخ کریں گے. حضور بخشوں کی ذرا ایک بار پھر آپ کی طرف آؤں گا. یہ بتائیے گا لوگ کیا کہتے ہیں امدادی رقم ان کو نہیں ملی ہے، جیسے کہ اعجاز صاحب کہہ رہے ہیں کہ بہت جلد مل جائے گی، تو کچھ بتایا گیا ہے ان لوگوں کو، متاثرین کی فیملی کو؟ یہ اعجاز صاحب کی میں بات سن رہا تھا. اعجاز صاحب کہہ رہے تھے کہ ہم ان سے رابطہ کر رہے ہیں، فردن ہم انہیں بلا رہے ہیں. مگر میں آپ کو بتاؤں کہ یہ بیچاروں کے ساتھ یہ تو غریب مسکین ہے. میں کئی مرتبہ آج میری کی ٹیم تو ان کے گھر پہنچی ہے، اور کئی مرتبہ میں نے یہاں کے بی ایس جو ریلوے افسر تھے ان سے میں نے خود رابطہ کیا تھا، اور انہوں نے بھی رابطہ یہ مجھ سے کیا تھا. مگر بات یہ کہ ان کے ساتھ تو کوئی رابطے میں ہے ہی نہیں. تو ان کا کیس کب بنے گا اور کب انہیں امداد ملے گی، یہ تو مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا. جیسے اعجاز صاحب بول رہے ہیں کہ فردن انہیں امداد دی جائے گی اور بلایا جائے گا، مگر جو چوتھی لاش ہے وہ بھی نہیں ملی. ان کے گھر میں تو ساکے پڑ رہے ہیں. تو اب دیکھا ہے کہ یہ کہ کیا اعجاز صاحب جس طرح سے کہہ رہے ہیں کہ ان کو امداد مل جائے گی، تو کیسے ملے گی؟ ان کے ساتھ کوئی رابطے میں ہوگا تو ملے گی. ابھی تک تو کوئی ان سے کچھ لیا نہیں گیا، اور نہ ہی ان سے یہ رابطہ کیا گیا ہے کہ بھائی ان کا وارث کون ہے جس کے نام پر چیک بنے گا اور انہیں امداد دی جائے گی. ان کے گھر میں ابھی تک ساتھی پڑ رہے ہیں. مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ جس طرح اعجاز صاحب نے بولا ہے کہ ہم فردن بول رہے ہیں. جی بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، کیونکہ اعجاز صاحب نے تو ابھی یہی کہا ہے کہ ابھی جو چیکس ہیں وہ اس ہفتے پھر دے دیے جائیں گے ان لوگوں کو، اور جن لوگوں کی ورثہ کی شناخت نہیں ہو سکی ہے، امانتاً تقسیم کی گئی ہے، ان کے حوالے سے بھی انہوں نے کہا کہ جب ڈی این اے میچ ہو جائیں گے تو پھر ان کو بھی دے دی جائے گی امدادی رقم. دیکھیں ابھی تک آپ فوٹیج میں دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر ماتم برپا ہے. اس گھر میں ایک ہی گھر میں جس کے 4 افراد چلے جائیں اور ایسے واقعہ ایسے پانے کا نشان بنے، تو ان کے گھر میں تو کیا ہوگا وہ تو آپ ہی سمجھ سکتے ہیں. اور اعجاز صاحب کو بھی طرف آ جائے، شاید ان سے کوئی رابطہ کر لے. چلے ٹھیک ہے، بس آگے کرتے ہیں. عبدالرحمان خاسکیلی میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا، آپ بھی ذرا بتائیے گا امدادی رقم کے حوالے سے لواحقین کیا کہتے ہیں، ان سے کوئی رابطہ ہوا ہے ابھی تک یا نہیں؟ بالکل اس حوالے سے گزشتہ 2 دن قبل ایک ٹیم رحیم یار خان سے اور ایک کراچی سے ٹیم جو کہ ان کے گاؤں ان کے گھر پہنچی ہے. جب میری اس حوالے سے منیر سے بات تو منیر کا یہ کہنا ہے کہ فی الحال جو ان کی طرف سے جو کاغذی کارروائی فی الحال مکمل کی گئی ہے، لیکن امدادی رقم کے حوالے سے کوئی بھی ہم سے کوئی رابطہ نہیں کیا گیا ہے. جو منیر نے مزید یہ بتایا کہ ہم نے یہ جو تھی جو اللہ تعالیٰ کی امانت ہے، اب تو ہم نے سب کچھ اللہ تعالیٰ کے اوپر ہی چھوڑا ہے. جو چیز تھی وہ چلی گئی، لیکن جو میری والدہ اور جو میری ماں ہے وہ اس وقت دم سے نڈال ہے. جو آخری کرن تھی کہ ڈی این اے کی کہ لاش ملے گی، لیکن اب جو ریلوے حکام نے اب ہمیں یہ بتایا ہے کہ اب جو 2 لاشیں تھی وہ ہم نے دفنا دی ہیں. دوبارہ ڈی این اے ٹیسٹ کے لیے ہمیں بلایا جا رہا ہے، لیکن وہ اب ساری بات انہوں نے اللہ کے اوپر چھوڑ دی ہے. ٹھیک ہے، ان کے لواحقین نے ساری بات جو ہے وہ اللہ پہ چھوڑ دی ہے. ثانیہ لیاقت پور میں 76 افراد زندہ چل گئے تھے. کندکوٹ کے گاؤں حران جعفری کے منت کش خاندان کے 4 افراد بھی جہاں باغ ہوئے تھے. ساری تفصیلات سے اپڈیٹ کرے تھے ہمارے نمائندگان حضور بخش اور عبدالرحمان خاسکیلی. آپ کا شکریہ.